इमरान खान को करप्शन करके करप्शन नहीं ठीक कर सकता। माशरा करप्शन के खिलाफ लड़ता है। अपने मुल्क को अगर बचाना है, माशी तौर पे भी बचाना है, पहले हमें अपने अखलाकी स्टैंडर्ड्स ठीक करने पड़ेंगे। सारे मुल्क को मिलकर लड़ना पड़ेगा। अपनी आने वाली जनरेशंस को बचाना है। इस मुल्क को एक अजीम मुल्क बनाना है, तो वो शुरू होगा जब हम मदीना के रियासत के सबसे बड़े असूल अदल और इंसाफ, क्योंकि इंसाफ और अदल जब एक माशरे में आ जाता है, जब एक माशरा खड़ा हो जाता है मेरिटोक्रेसी के ऊपर। देखें जी, किसी माशरे में जब सजा और जजा ही नहीं है, सिर्फ गरीब आदमी जेल में जाए, जब एक माशरे में सिर्फ करप्ट जितना मर्जी ताकतवर हो वो जेल में जाता है और आम आदमी ऊपर आ सकते हैं, वो माशरा तब आगे बढ़ता है कि मुझे सारी कौम की इसमें मदद की जरूरत है। मैं अपनी सारी जिंदगी कोशिश कर चुका हूँ और करता रहूंगा। मैं तो अपनी पार्टी को ये भी कहा था कि अगर मेरी पार्टी सारी भी छोड़ दे, मैं अकेला भी इनके खिलाफ लड़ता रहूंगा। स्पीकर साहब, आखिरी गेंद तक लड़ने वाला कैप्टन था, आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। वो तो कभी मैं हार मानूंगा नहीं। इमरान रियाज ने आपकी बड़ी तारीफ भी की, लोगों को बताया भी जिस तरह आपने उसकी मदद की। पहले तो इल्जामात ये लग रहे थे कि इमरान रियाज को आईएसआई किसी जनरल ने निकाला, लेकिन पता चला वो जनरल कासिम सूरी साहब थे। तो ये इमरान रियाज का जो मामला था, ये किस तरह आपने मदद की और किस तरह, अगर ये मुख्तसर सा बता दें। देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं जनरल नहीं हूँ, शुक्र है, वरना लोग मुझसे भी नफरत कर रहे होते। मैं एक जो है वो सियासी कारकुन हूँ। और दूसरी बात यह है कि इमरान रियाज जो है वो जो जुल्म उनके साथ हुआ था हम सबको पता है, और अभी फिर उनके पीछे पड़ गए। कॉल आपने की थी इमरान को, इमरान ने आपको कहा था? देखिए, इमरान भाई से मेरी बातचीत होती रहती थी। तो जब मुझे सारी सूरत हाल उन्होंने बताई तो मैंने उन्हें बताया कि यार आपको भी निकल जाना चाहिए। तो पहले वो कन्विंस नहीं हो रहे थे, फिर उन्हें मैंने बताया कि ये तो सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है, और आप एक पाकिस्तान के लिए हक और सच की आवाज बने हुए हो, तो आपको लोग सुनना चाहते हैं, लोग आपसे हौसला लेते हैं। आप पे इतना बड़ा जुल्म हुआ है, आप उसके बावजूद डटे हुए हो। तो इस तरह के लोग जो इतने जुल्म सहने के बावजूद भी डटे हुए हैं, तो उनको कायम रहना चाहिए। उनको जो है ये तकलीफ देते हो आप इनको, ये आपसे खौफ खाते हैं। इन्होंने पूरे पाकिस्तान का मीडिया कंट्रोल किया हुआ है, तो आप जैसे चंद साफी जो हैं वो जो कंट्रोल नहीं हो रहे, तो आपने रुकना नहीं है, आपका ये व्लॉग चलता रहना चाहिए। तो उसके लिए फिर जब उनसे मैंने बात की तो उन्होंने फिर मुझे सारी सूरत हाल बताई कि मैं कितनी मुश्किल में हूं और किसी भी टाइम ये मुझे पकड़ सकते हैं। तो फिर वहां पे मैंने इनको कहा कि मैं जो है वो कोशिश करूंगा, अगर आप इत्माद करो तो जिस तरह मैं निकला हूं मैं हाजिर हूं। अगर आप समझते हो तो मैं बिल्कुल लोड शेडिंग 1 घंटे होती है तो यहाँ तहरीकें चलती है, वहाँ हमारे लोगों को 1 घंटे की बिजली भी मुयसर नहीं है। एक्सट्रीम ऑफ वेदर दुनिया इस चीज से उबर चुकी है कि वेदर से कोई मरे, लेकिन हमारे लोग एक्सट्रीम ऑफ वेदर से मर रहे हैं। सर्दी से मरते हैं हम लोग, गर्मी से मरते हैं, बिजली नहीं है, कुछ भी नहीं है, बुनियादी सहूलियात नहीं है। कोलरा वो बीमारी है जिस पानी नहीं है पीने का, पानी जाए गवादर की आप इतनी बात करते हैं, वहाँ उसकी तहरीकों को देखिए, वो बुनियादी सहूलत पानी के लिए भी उन्होंने धरने दिए हैं कि हमें पीने का पानी दिया जाए, पीने का पानी हमें दो। हम बलूचिस्तान वाले मर रहे हैं पानी के लिए, प्यास से हमें पीने का पानी दो। तो ये वो चीजें हैं जो कभी मीडिया में नहीं है, जिसको हमेशा निगलेक्ट किया गया। और एक तासुबाना 75 सालों से रियासती मशीनरी ने सिर्फ और सिर्फ ये इसी चीज पर अपनी वो, अगर मैं यही कह रही हूँ कि अगर इस 60 दिनों के दौरान आपने अपनी पूरी तवानाई इस चीज पर खर्च कर दी कि मिसिंग पर्सन नहीं है, काश आप अपनी पूरी तवानाई में सिर्फ 1% इस चीज पर खर्च करते कि आप इन लोगों को अपनी अदालतों में पेश करते ना, तो यहाँ से मैं कहती हूँ कि यहाँ से एक एक करके सबसे पहले मैं भी यहाँ से ये बताइएगा बिल्कुल Did you have any personal fight with Imran Khan? I mean, looking at all the PTI cases that came before you, it seemed like you were not in the mood to do justice. क्या आपकी इमरान खान से कोई जाती लड़ाई थी? मेरा मतलब आपके सामने जितने भी पीटीआई के मुकदमात आए उनको देख के तो ऐसा लगा कि आपका इंसाफ देने का कोई इरादा नहीं था। Look, Pakistan's system is a bit complicated. If you think that as a Chief Justice I had all the powers, then you are wrong. My role in all the cases you are talking about was limited. Yes, some powers that are not visible in the media also have an impact in these cases which I cannot name here. देखें, पाकिस्तान का निज़ाम थोड़ा मुश्किल है। अगर आपको लगता है कि बतौर एक चीफ जस्टिस मेरे पास ही तमाम इख्तियारात थे तो आप गलत हैं।
ان سب مقدمات جن کی اب بات کر رہی ہیں ان میں میرا کردار محدود تھا. ہاں کچھ ایسی طاقتیں جو بظاہر تو میڈیا پر نظر نہیں آتی وہ بھی ان مقدمات میں اثر انداز ہوتی ہیں جن کا میں یہاں نام نہیں لے سکتا. ویلکم غفار لالا ویلکم. عمران تیرے جان نثار، عمران تیرے جان نثار، کون بچائے گا پاکستان، کون بچائے گا پاکستان، تیرا یار میرا یار، نہ باغی نہ غدار. نثار صفدر جدول، جلال حیدر جدول 104 دن کی ناحق قید کاٹنے کے بعد سرزمین حویلیاں پہنچ آئے ہیں. ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں، جو کہ اپنے قائد نوجوان یوتھ کے لڑکے، آئی ایس ایف کے لڑکے یہ ساؤنڈ والی گاڑی کے آگے آگے پیدل ادھر سے جائیں گے. تمام دین ارشاد جمال جدون آپ کوئی حکمت عملی کا مظاہرہ کریں، آگے آئیں اور لڑکوں کو بھی لے کر آئیں. نثار صفدر جدون، جلال حیدر جدون جو کہ 104 دن ناحق قید کاٹنے کے بعد حویلیاں واپس آئے ہیں، ہم ان کو سرزمین حویلیاں ویلکم کرتے ہیں. جو کہ نثار صفدر جدون 26 نومبر کو اپنی قائد عمران خان کی کال پر ڈی چوک میں تھے، وہاں سے ان کو ناحق قید کیا. ڈی چوک سے ناحق قید ہونے والے نثار صفدر جدون جو کہ آج سرزمین حویلیاں باعزت بری ہو کر واپس آئے ہیں، ہم ان کو ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں. نثار صفدر لالا ویلکم، جلال حیدر ویلکم. آپ 104 دن کی قید کاٹنے کے بعد آج دوبارہ سرزمین حویلیاں میں آئے ہیں. ہم آپ کو حویلیاں والے آپ کو دل کی عطا گرائیوں سے ویلکم کرتے ہیں. نثار صفدر جدون کی قربانیاں کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے. ہمیشہ انہوں نے نوجوان ابھی ہو یار باہر ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੀ ਅੰਗੂਠਾ ਤੁੰਨ ਕੇ ਰੱਖਿਆ ਜਨਾਬ ਉੱਤੇ, ਉਹ ਥੰਬਸ ਡਾਊਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਤੁੰਨ ਠੋਕੀ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਲੋਕ. ਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਵੇਲੇ 79-80% ਜਿਹੜਾ ਰਿਜੈਕਸ਼ਨ ਰੇਟ ਉਹਦਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ. ਹੁਣ ਇਹ ਅਗਰ ਟਵਿੱਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ 6 ਮਿਲੀਅਨ 6.5 ਮਿਲੀਅਨ ਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਹੋਵੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਅਗਰ ਹਿਸਾਬ ਲਾਓ ਵੀ 80% ਦਾ ਕੱਢੋ ਕਿੰਨਾ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਯਾਰ ਚਲੋ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਗੁੱਸਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਤੇ ਥੋੜੇ ਜ਼ਰਾ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਮਾਹੌਲ 'ਚ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਚੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਤਲਬ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਜੇ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਘਸੁੰਨ ਪੈਣੇ ਨੇ ਕਿਤੇ, ਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਵੱਧ ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਘਸੁੰਨ ਨਹੀਂ ਖਾਏਗਾ. ਜੇ 25-30 ਬੰਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਜੇ 2-3 ਬੰਦੇ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਖਾ ਲੇਗਾ ਕਿ ਚਲੋ ਥੋੜੀ ਸੱਟ ਘੱਟ ਲੱਗੇਗੀ. ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਚਲੋ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ 4-4.5 ਲੱਖ ਬੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਖਵਾਤੀਨ ਨੇ ਔਰ ਇੰਸਟਾ ਦਾ ਜ਼ਰਾ ਕਰਾਊਡ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਮੈਸ਼ ਪੋਟੇਟੋ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕਰਾਊਡ ਹੈ ਸਾਰਾ. ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਤਜ਼ਦੀਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜ਼ਰਾ ਉੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅਸ਼ਗਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਡਿਫਰੈਂਟ ਨੇ. ਉੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਮੇਕਅਪ ਦੀ ਗੱਲ ਬਹੁਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਹੁਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੁੱਤੀਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਬਹੁਤੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ ਉੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਸਕਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ. ਤੇ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ISPR ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਮੀਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਣਾ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਟਵਿੱਟਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਥੜਾ ਸਮਝੋ. ਟਵਿੱਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਥੜਾ ਸਮਝੋ, ਕਿਸੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਚੌਕ ਸਮਝੋ, ਥੜਾ ਸਮਝੋ, ਜਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਹੁੱਕਾ ਪੀਣ ਡਏ ਨੇ ਤੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਡਏ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਹੈ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ. ਤੇ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੀਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਸਮਝੋ. ਤੇ ISPR ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫਿਰ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਖਬਰ ਮੀਨਾ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਛੱਡਦੇ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕਰਾਊਡ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈ. ان پریکٹس ایسا لگتا ہے کہ SIFC کے تحت اب اکانومی کے اہم سیکٹرز کی فیصلہ سازی یعنی ڈسیزن میکنگ ڈائریکٹلی فوج کے ہاتھوں میں چلی گئی ہے. SIFC کے 5 مین ٹارگٹ ایریاز ہیں جن میں زراعت اور سیاحت بھی شامل ہیں. ان تمام سیکٹرز میں جہاں SIFC انوالوڈ ہے ایک پرائیویٹ کمپنی رجسٹر کی گئی ہے. ان کمپنیز کی سربراہی ریٹائرڈ آرمی آفیشلز کر رہے ہیں. انفیکٹ SIFC کے سربراہان کی لسٹ میں وزیر اعظم کے ساتھ ساتھ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کا نام بھی شامل ہے.
बीबीसी की तहकीक से पता चला है कि SIFC के तहत बनाई जाने वाली ये कंपनीज ऑन द ग्राउंड इन सेक्टर्स में काम करने वालों के लिए मुश्किलात पैदा कर रही हैं और मकामी लोग इनसे खुश नहीं हैं। पाकिस्तान वालों ने पाकिस्तान को टूरिज्म सिखाया है, हमारे हुंजा वालों ने पाकिस्तान को टूरिज्म सिखाया, तो वो हमें क्या टूरिज्म सिखाएगा? इसके अलावा इस बात के कोई क्लियर शवाहिद नहीं हैं कि SIFC के क़याम के बाद पिछले 2 साल में इस इदारे की वजह से पाकिस्तान में कोई भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हुई है। बात है नहीं, इमरान खान साहब क्या वाकई में अवाम के मुस्तफीद है या इनके पैसे इमरान खान को जा रहे हैं? नहीं, ये अवाम पे लगे हुए हैं। हमारा खुद अपना बीवी पेशेंट है, हम आपकी वाइफ पेशेंट है? हाँ, वाइफ पेशेंट है। तो कितने पैसे लिए इन्होंने आपसे? एक रुपया भी नहीं लिया है। और कहाँ से आप भाई? मैं कोयटा से हूँ। कोयटा से आप? कोयटा से। और एक रुपया भी शौकत खान ने नहीं लिया? नहीं लिया। और कब से ज़ेर इलाज है वो? तकरीबन 1 साल से। 1 साल से? तो भाई उनको क्या पैगाम देंगे जिस तरह की बकवासियात करते हैं कि शौकत खान के पैसे इमरान खान के पास जा रहे हैं, इमरान खान के पास निकल रहे हैं? ये सब झूठ बोल रहे हैं ना। हाँ। इमरान खान जी किसी कुछ पैसा नहीं निकल सकता है, ये सब गरीबों पर इधर खर्च होता है। हमारा पेशेंट है, तकरीबन 10-20 लाख रुपए इस पे खर्चा है, 1 रुपया भी नहीं दिया है। सती शहीद के वालिद भी मौजूद है, इनसे बात करने की कोशिश करते हैं। अनीस सती शहीद के वालिद, अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। अनीस सती शहीद के ये वो दलेर वालिद है, जिस तरह बेटा हिम्मत वाला था, हौसले वाला था, चट्टान की तरह मजबूत था, उसी तरह ये थे। सर, पूरी कौम ने वो एक तस्वीर, एक वीडियो देखी जिसमें आपकी आंखों में आंसू थे और आप कह रहे थे कि आपके बेटे को स्नाइपर के जरिए गोली मार के शहीद किया गया। आपका एक बेटा शहीद हो गया है, आप फिर भी तहरीक इंसाफ की इस प्रोग्राम में मौजूद है। हमारा एक नजरिया था और है जो रहेगा इंशाल्लाह। हम नजरिए के साथ हैं, ये हम किसी शख्सियत के साथ नहीं है कि हम आज एक के साथ कल दूसरे के साथ छोड़ दें। हम खान का एक नजरिया, उस नजरिए के साथ है, स्टिक रहेंगे। अगर इमरान खान की, क्योंकि इमरान खान ने कहा है कि ईद के बाद दोबारा सड़कों पर निकलना है, तो 24 नवंबर की फाइनल कॉल पे तो आपका बेटा आया था, तो आप क्या उसकी जगह अब शरीक होंगे? सर, एक मेरा बेटा या मैं, मेरे शरीक होने से बात नहीं है। इंशाल्लाह पूरा पाकिस्तान शरीक होगा, हमारे समेत पूरा पाकिस्तान शरीक होगा। पूरा पाकिस्तान शरीक होगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया जी, आपसे डिटेल में हम बात करेंगे इंशाल्लाह। देखें जी, ये वो बहादुर बाप है, ये उस बहादुर नौजवान का बहादुर बाप है जिसने आज ये पैगाम दिया है कि मेरा बेटा तो तब शरीक हुआ था, लेकिन अब पूरा पाकिस्तान शरीक होगा। जब जब इमरान खान कॉल लेगा, पूरा पाकिस्तान बाहर निकलेगा। सर, कोई पैगाम देना चाहिए अगर आप, क्योंकि आपके बेटा शहीद जमहूरियत हम उसे कहेंगे, जिसने इस जमहूरियत की खातिर कुर्बानी दी, और आप उसके बहादुर बाप हैं जो आज भी यहाँ मौजूद है, आज भी खड़े हैं और आज बाकी नौजवानों को पैगाम दे रहे हैं कि जमहूरियत के लिए बाहर निकलना होता है। क्या कहेंगे आप? बिल्कुल, मेरा पूरे पाकिस्तानियों से, बिलखुसूस नौजवानों से ये के लिए ये पैगाम है कि जब भी मुल्क पर ऐसे हालात पैदा किए जाएं जहां अवाम की राय को मुसलत कर दिया जाए और मुसलत कर दिया जाए, किसी भी टोले को समझें, शख्सियत को समझें, तो वहां आपने अपनी जान की नजराने को नहीं देखना, बल्कि मुल्क को देखना है, मुल्क को बचाना है। मुल्क को बचाने के लिए आपको हर कुर्बानी देनी पड़ेगी और आप दे भी रहे हैं और इंशाल्लाह इनका भी देंगे, और मुझे पूरा यकीन है इस पाकिस्तानी यूथ पर कि वो इनका भी कुर्बानी देंगे। आपने कहा कि अगर दोबारा कॉल आती है, तो पहले आपका बेटा निकला था, अब दोबारा से आप निकलेंगे, दोबारा से पाकिस्तान निकलेगा। बात क्या कि निकलने की, ये पूरी पाकिस्तान की आवाम निकली हुई है ऑलरेडी, कहीं नहीं वापस गई घरों में। जब ये खान ने कॉल दिया, आवाम बाहर आई है और आइंदा भी आएगी और सारे आएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, इंशाल्लाह सारे आएंगे। करते हैं, ये बात करते हैं जी करते हैं सबसे बात करते हैं। आप ये देख सकते हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नौजवान हैं वो एक कसीर तादाद में मौजूद हैं और यहाँ ये इकट्ठे होकर ये पैगाम दे रहे हैं और कह रहे हैं कि हम जब जब इमरान खान कॉल। न्यू हॉस्पिटल में एक MS साहब को, जो कि एक प्रोफेसर भी हैं, एक टीचर भी हैं, इंतहाई हतक अमेज तरीके से उनके ओहदे से हटाया गया और एक वीडियो जो कि सोशल मीडिया पर चल रही है, इसमें देखा जा सकता है कि हुकूमत वक्त ने एक डॉक्टर के साथ क्या सलूक किया है। इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वाइट कोट जो प्रोफेसर साहब पहन के वहाँ पे खड़े हैं, ये सारी डॉक्टर कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है।
یہ ڈاکٹر ایسے نہیں بنتے. یہ ڈاکٹر 20-25 سال کی محنت کے بعد بنتے ہیں. پھر وہ سینئر رجسٹرار، اسسٹنٹ پروفیسر، پھر پروفیسر کے عہدے پہ پہنچتے ہیں. اور جو ان کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، جو ان کے ساتھ اٹیچ پی جیز ہوتے ہیں، ہاؤس افسر ہوتے ہیں، تمام ڈاکٹرز وہ ان کے ساتھ ایسے ہی پیار کرتے ہیں جیسے ہم اپنے فادرز کے ساتھ پیار کرتے ہیں. ایک ڈاکٹر کے ساتھ آج یہ رویہ دیکھ کے حکومت وقت کا مجھے بہت افسوس ہوا. کیا آپ پیغام دے رہے ہیں کہ آپ پاکستان میں ڈاکٹرز کے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں؟ پڑھے لکھے طبقے کو آپ چوراہوں پہ ایسے ذلیل کرتے ہیں. انتہائی افسوس کی بات ہے. مان لیا ایم ایس نااہل ہوگا، مان لیا ہاسپٹل میں شارٹیج دوائیوں کی، مان لیا تمام برائیاں تھیں ہاسپٹل کے اندر. کیا 3.2 ارب روپے کی لائبلٹیز ایم ایس نے اپنی جیب سے ادا کرنی تھی؟ اگر ہاسپٹل کو فنڈ ہی نہیں مل رہے تو ادویات کہاں سے آئیں گی؟ آپریشن تھیٹر کہاں سے فنکشنل ہوں گے؟ آپ سب چیزوں کا ملبہ ایک پولیٹیکل سٹینڈ کے ذریعے ایک ڈاکٹر پہ ڈال کے بری ذمہ ہو جاتے ہیں. ایسی ناانصافی معاشرے میں زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتی. اور یہ اخلاقی تقاضا بھی ہے کہ جب کہیں پہ ایسا کام ہوتا ہے، میں اپنے تمام ینگ ڈاکٹر سے، اپنے تمام سینئر سے بھی یہ مطالبہ کروں گا کہ ہمارے یہ ڈاکٹر صاحب جہاں پہ جائیں پھولوں کی پتیوں سے ان کا استقبال کریں، ان کو وہ عزت و تکریم دیں جو ڈاکٹرز کو معاشرے میں دی جانی چاہیے. اور الحمدللہ دی بھی جاتی ہے. ہم ان ڈاکٹر صاحب کا استقبال کریں گے اور آئندہ اگر کبھی بھی کسی بھی ہاسپٹل میں ایسا واقعہ ہوتا ہے تو وہاں موقع پہ اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. جیسا کہ تمام پاکستانیوں کو پتہ ہے کہ الحمدللہ حقیقی آزادی ٹائیگرز ٹیم پچھلے 11 مہینوں سے تقریباً اس رمضان میں ہمارا سال پورا ہونے والا ہے. 15 رمضان کو ثوابی میں ہم نے دھرنا کیمپ لگایا تھا. اس کے بعد ہم نے ایک اعلان کیا تھا کہ ہم پورے پاکستان میں انشاءاللہ خان صاحب کی رہائی کے لیے ہم کیمپ لگائیں گے، رجسٹریشن کیمپ لگائیں گے. وہاں پہ خان کے سپاہیوں کو اکٹھا کریں گے. ہم نے پھر بھی اس کے بعد قیادت سے رابطہ کرنے کی کوشش کی. جو ہمارا KPK کا صدر ہے جنید اکبر بھائی، اس کے ساتھ بہت رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن بدقسمتی سے ان سے رابطہ نہیں ہو سکا. تقریباً آج تیسرا دن ہمارا یہاں پہ سوات میں ان کا انتظار کیا ہم نے. تو آج الحمدللہ ہم نے بالکل یہ جنید اکبر بھائی کے گھر کے ساتھ ہی کیمپ لگا لیا، رجسٹریشن کیمپ لگا لیا ہم نے. یہاں پہ جو خان صاحب کے سپاہی ہیں ان سب کو ہم انشاءاللہ اکٹھا کریں گے، ان کی رجسٹریشن کریں گے. کیونکہ پچھلے احتجاج میں بھی بہت سارے مشکلات پیش آئی. کچھ ساتھی ہمارے لاپتہ ہو گئے، جس کئیوں کے آج تک پتہ نہیں چل رہا ہے. تو اس دفعہ انشاءاللہ ہم خان کی رہائی کے لیے نکلیں گے، بھرپور طریقے سے نکلیں گے، خان کو رہا کر کے لائیں گے اور تمام ساتھی رجسٹرڈ ساتھیوں کو ساتھ انشاءاللہ لے جائیں گے. اس دفعہ انشاءاللہ خان صاحب کے تمام رجسٹرڈ سپاہی انشاءاللہ ہمارے ساتھ جائیں گے. تمام سوات کے ساتھیوں سے گزارش ہے کہ آئے، اپنا رجسٹریشن کروائے. جنید اکبر صاحب کے گھر کے ساتھ ہی چوک میں ہم نے رجسٹریشن کیمپ لگایا ہوا ہے. حقیقی آزادی ٹائیگرز ٹیم اب سب سوات کے جتنے بھی خان صاحب کے سپاہی ہیں ان سب کا انتظار کر رہے ہیں. آ جائے اور اپنا رجسٹریشن کروائے. بہت شکریہ. کوئی نہیں باری stand as a shining example of what can be achieved through conservative effort. I am glad to share
that in Sindh we have planted 2 billion. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Chairman Senate Syed Yusuf Raza Gilani, Speaker National Assembly Sardar Ayaz Sadiq, Prime Minister of Pakistan Muhammad Shahbaz Sharif, members of the Parliament, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It is my singular privilege as your civilian president to address for the 8th time the August House at the beginning of another parliamentary year. This moment marks not only the continuation of our being committed by Indian occupied forces, the voice of oppression will not be silenced. Pakistan will continue to raise this issue at every international forum. The Syrian devastation in Palestine demands urgent attention of the world. The Palestinian people continue to endure violence, displacement, बचाएगा पाकिस्तान लाठी गोली की सरकार लाठी गोली की सरकार लाठी गोली की सरकार नहीं चलेगी नहीं चलेगी दहशत गर्दी वाली सरकार नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी को रिहा करो। हर जगह आप देखें हमारे सूबा सरहद हमारा खैबर पख्तूनख्वा जो है पहले सूबा सरहद होता था अभी खैबर पख्तूनख्वा है यहाँ पे तकरीबन 1100 अरब रुपए के वाजिबात हैं जो कि मरकजी हुकूमत ने हमारे देने हैं वो भी अभी तक नहीं आए। तो इन हालात में एहतजाज के अलावा और है क्या करने के लिए। मीडिया के ऊपर आप साथियों के ऊपर गले पे छुरी इस हुकूमत ने डिजिटल पाकिस्तान बिल के तहत और पीका लॉ के अमेंडमेंट के तहत फेरी है। तो ये हालात में सिर्फ और सिर्फ हमारे पास एक ही चीज़ है कि मुल्क में ताज़ा इलेक्शंस होने चाहिए और साफ शफाफ इलेक्शन होने चाहिए और तभी मुल्क जो है इस चीज़ से आगे इस दलदल से आगे निकल सकेगा। बहुत शुक्रिया। आप इधर आए आंटी इधर आए इधर अम्मा इधर ठहरे आप ये क्या चीज मारा क्या इनको पुलिस वालों ने मेरे भाई को बट मारा है पुलिस थाने वालों ने मारी है। अच्छा छोड़ के गए हैं कि एक्सीडेंट हुआ एक्सीडेंट नहीं हुआ ये खुद छोड़ के गया ये खुद छोड़ के गया पुलिस वालों की बहन को उन्होंने उठा लिया। जो सबसे इंपॉर्टेंट है फॉर ISPR आप जो नैरेटिव लेके चलते हैं ना जब आप कहते हैं कि हम कौम को समझाएं उसका लेवल थोड़ा बढ़ाएं। किसी पढ़े लिखे आदमी के साथ किसी पढ़े लिखे आर्टिस्ट के साथ जब आप रब्ता करेंगे ना तो वो आपको एक्चुअली बताएगा कि किस तरीके से काम करना है। जब आप उसको खुद डिक्टेट करते हैं ना तो फिर आप अहद वफा जैसा ड्रामा बनाते हैं। और अहद वफा ड्रामा में क्या था 4 हीरो थे उसके ठीक है जी 4 रियासत के पिलर्स थे बेसिकली। अहद रज़ा मीर उसमें फौजी था वो फौजी था उसका बाप भी फौजी था उसकी माँ डॉक्टर थी उसका बाप एक ईमानदार फौजी था। अहद रज़ा मीर खुद एक बहुत सुलझा हुआ लड़का था उसकी माँ बहुत अच्छी डॉक्टर थी गरीबों का मुफ्त इलाज करती थी उसकी बहन बहुत अच्छी डिसेंट प्यारी लड़की थी उसका कुत्ता भी बड़ा क्यूट था। ओके उस्मान खालिद बट एक सियासतदान का बेटा था उसका बाप एक डम बुद्धू सा आदमी था
اس کا دادا ایک فنی کریکٹر تھا, اس کی بیوی شدید پینڈو تھی, اور عثمان خالد بٹ خود ایک نیگیٹو آدمی تھا جو احد رضا میر کی گرل فرینڈ کے بھی پیچھے تھا, جو بس پڑھائی لکھائی بھی نہیں کرتا تھا, چیٹنگ بھی کرتا تھا. تیسرا بندہ وہاج تھا جو جرنلسٹ تھا. اس کی بہن نرس تھی, اس نے چھپ کے شادی کی ہوئی تھی, اور وہ گلی محلے کا لڑکا تھا, پہلے پھڈے مڈے کرتا تھا, بعد میں وہ صافی بن گیا تھا. چوتھا بندہ جو تھا وہ احمد علی اکبر تھا, جو بینڈ ماسٹر کا بیٹا ہوتا ہے اور وہ ایک بیوروکریٹ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے آپ کا ڈراما کہ ایک فوجی خود بھی اچھا ہے, اس کی ماں بھی اچھی, اس کا باپ بھی اچھا, اس کی بہن بھی اچھی, اس کا کتا بھی اچھا, اور باقی کے جو 3 ہیں ان کا شجرہ نسب بھی ٹھیک نہیں, ان کے گھر والے بھی ٹھیک نہیں, ان کی زندگی بھی ٹھیک نہیں, وہ خود بھی ٹھیک نہیں. یہ ڈراما آپ بنائیں گے, یہ انویسٹمنٹ آپ کریں گے, کن سے لکھوا رہے ہو, کن سے بنوا رہے ہو؟ اگین اس میں رائٹر ڈائریکٹر کو دوش نہیں دوں گا کیونکہ میں دونوں کو جانتا ہوں. ٹھیک ہے, جس نے بنوایا ہے نا اس نے ڈنڈے کے زور پہ یہ کہانی لکھوائی ہے. جب آپ کسی اچھے آدمی سے کام کروائیں گے آپ کا امیج اچھا ہو جائے گا. جب آپ خود آرٹسٹ بننے کی کوشش کریں گے اور ہمیں یہی 5ویں کے مطالعہ پاکستان والی تحریروں کی طرح کا آرٹ پروڈیوس کریں گے تو پھر آپ کو کالجز میں جا کے ہی بچوں کو بتانا پڑے گا. اور یقین کریں کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. آدھے بچے مستی کے لیے آئے ہوتے ہیں اور آدھے بچے صرف چپ کر کے بیٹھنے کے لیے آئے ہوتے ہیں. اس سے آپ کا امیج بالکل بلڈ نہیں ہوگا. ذوالفقار علی بھٹو ایک بڑا ڈیموکریٹک لیڈر پریزنٹ کیا گیا تھا پاکستان میں. وہ ڈیموکریٹک ہوئے مرنے کے بعد. مرنے سے پہلے مجھے اس کی زندگی میں سے نا کوئی ایک واقعہ نکال کے دکھا دیں جو ڈیموکریسی بیسڈ ہو. آپ کہیں گے 73 کا آئین, یہ میرے ہاتھ ہے. اس پہ بات کرنا چاہ رہا ہوں, آپ نے وہ چھیڑ دیا. 71 کا الیکشن ایک چوری شدہ مینڈیٹ تھا نا, بنگالیوں کا مینڈیٹ چوری کیا ذوالفقار علی بھٹو نے. اس سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو ایوب خان کی کیبنٹ میں تھا. جب فاطمہ جناح کو غدار کہا جا رہا تھا تو وہ اس کے ساتھ کھڑا تھا. 71 میں اس نے بنگالیوں کا مینڈیٹ چوری کر لیا. 77 کے الیکشن میں وہ دھاندلی کرتے ہوئے پکڑا گیا. یہ اس کی ساری زندگی کے کرتوت ہے ذوالفقار علی بھٹو کے. ٹھیک ہے, جس کو اب اس کے بچے جو ہے نا وہ بڑا سینہ چوڑا کر کے پھر رہے ہوتے ہیں بلاول, اور وہ ہمارے جی نانا نے قربانی دی. تمہارے نانا اپنے انجام کو پہنچا. معذرت کے ساتھ آپ کو بری لگے گی یہ بات. کس نے ANP کے لوگوں کو جیل میں ڈالا؟ کون باچا خان اور ولی خان کے خلاف کاروائیاں کرتا رہا, پشتونوں کے خلاف کاروائیاں کرتا رہا. بلوچستان کے اندر آپریشن کرایا. بلوچستان کی جو گورنمنٹ تھی عطاء اللہ مینگل کی وہ ڈیزالو کروائی, اور وہاں جا کے یہ پنجابی بلوچ رفٹ وہاں سے آئی. ٹھیک ہے, پہلی بات یہ کہاں سے آئی؟ مطلب ذوالفقار علی بھٹو نہ بلوچوں کے لیے اچھا تھا, نہ پشتونوں کے لیے اچھا تھا, نہ خود قوم پرست سندھیوں کے لیے اچھا تھا, نہ بنگالیوں کے لیے اچھا تھا. سب کے حقوق اس نے غصب کیے. ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا وہ ایک بہت چہیتا آدمی تھا, انہی کا وہ ایک نمائندہ تھا. تو جب اس کے خلاف کاروائی ہوئی, انسان پیدا ہوتا ہے نا ڈاکٹر صاحب, کچھ نہیں لے کے آتا, اور جب ہم جاتے ہیں کچھ نہیں لے کے جاتے. کہتے ہیں نا کفن پہ ایک جیب نہیں لگی ہوتی. اس لیے انسان کو پیسہ آنے جانی چاہیے. یہ سارا ایک شو ہے میرے لیے, میری زندگی کا. میری کتنی پراپرٹیز چیزیں ہیں نا, انشاءاللہ تعالی میں نے اپنے جانے سے پہلے نا یہ سارا کچھ جائے گا شوکت خانم کو. مجھے کچھ نہیں چاہیے, میرے بچوں کو کچھ نہیں چاہیے. یہ سب چیزیں انشاءاللہ تعالی ادھر جائیں گی, کیونکہ میری پاکستان میں فائٹ ہے یہ غریبوں اور یتیموں کے لیے. شوکت خانم کو دے جائیں گے سارا, انشاءاللہ تعالی سارا کچھ دے جاؤں. سر یہ اربوں روپے چلے جائیں گے تو ساری زندگی یہ کمایا. یہ چلڈرنز آر ویل سیٹلڈ. میرے بچے 3 بچے ہیں امریکہ میں ہوتے ہیں. اللہ میں نے ان کو سب کو دیا ہوا ہے ماشاءاللہ. ویل نون ہے, پڑھ رہے ہیں. میری بیٹی ابھی ڈاکٹر بنی ہے, دوسری ڈاکٹر بن رہی ہے, وہ شنیل کی ماڈل بھی ہے. بیٹے نے MBA کیا ہے, وہ بھی ماڈل ہے. لوئی ویٹون, شنیل, نائکی, رے بین کا پوری دنیا میں ان کے بڑی تصویریں لگی ہوتی ہیں ہمیشہ. لیکن اللہ نے ان کو سب چیزیں دی ہوئی ہیں. میں نے کیا اپنے ساتھ کور میں لے کے جانا ہے. کور میں آدمی کچھ نہیں لے کے جاتا. بڑی بات.